वेलकम बैक नाजरीन। जमीयत उलमा इस्लाम के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान से अपोजिशन रहनुमाओं की मुलाकातों का सिलसिला जारी है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसमें पेश नज़र आ रही है। हमने देखा कि खुर्शीद शाह साहब ने मुलाकात करी मौलाना फजलुर रहमान से, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की मुलाकात हुई। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का क्या किरदार है तहरीक अदम एतमाद के हवाले से, इस पर बात करेंगे हम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा हैं नफीसा शाह साहिबा, उनसे बात कर लेते हैं। नफीसा शाह साहिबा, आपको क्या लगता है, क्या तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो सकती है इस वक्त अली अमीन गंडापुर के खिलाफ? पाकिस्तान की तारीख में पहला कामयाब अदम एतमाद था, वो भी पीटीआई के खिलाफ था। खान साहब की जो मनफी पॉलिटिक्स, विक्टिमाइजेशन की पॉलिटिक्स थी, तो उसके ऊपर अपोजिशन ने इत्तेहाद किया और आपने देखा कि कैसे वो कामयाब हुआ। इस वक्त भी अनफॉर्चुनेटली खैबर पख्तूनख्वा में एक महाजराई की सियासत है। सीएम का किरदार होता है कि वो अपनी गवर्नेंस से अपने लोगों को गवर्नेंस इशूज रिजॉल्व करें। हाल ही में आप देखें कि जो वहाँ तूफानी बारिशें आई, तो उन्होंने एक तो तूफानी बारिशें तो खैर एक नेचुरल डिजास्टर है, लेकिन जो तबाही मचती है वो उसमें ह्यूमन इंटरवेंशन भी होती है। तो आपने देखा कि वहाँ क्योंकि ध्यान नहीं था खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत में, तो कितनी तबाही आई है। तो इसलिए इस वक्त मैं समझती हूँ कि ये भी एक जमहूरियत का हिस्सा है और खैबर पख्तूनख्वा में काफ़ी फ्रस्ट्रेशन है। गवर्नेंस वहाँ कम होती है, प्रोटेस्ट ज़्यादा होती है। लोग अगर आपको वोट करते हैं 5 साल के लिए, वो इसलिए नहीं करते कि हर दूसरे दिन आप आके और आप डी चौक का मुहासरा करें और पार्लियामेंट का मुहासरा करें। इसलिए होती है कि आप लोगों को जो है वो बुनियादी हुकूक उनको दे। तो इसलिए इस वक्त जो बहस जारी है, आप देखें कि उसमें मौलाना, हालांकि मौलाना अपोजिशन में है, लेकिन उन्होंने भी जो जवाब दिया है वो उन्होंने उसको बिल्कुल ही निगेट नहीं किया। तो आई होप कि अब इसमें जो भी है जमहूरियत के तकाजे पूरे होंगे। जमहूरियत के तकाजे पूरे होंगे। अच्छा, आपको ये लगता है कि आने वाले दिनों में सेनेट इंतखाबात में कोई मुश्तरका उम्मीदवार भी सामने आएंगे? देखिए, सेनेट में बहुत जरूरी है कि जितना हो सके पार्टीज आपस में मिलजुल कर कैंडिडेट्स लेकर आए कि हम हॉर्स ट्रेडिंग को भी पीछे रखें, और यकीनन हुकूमती जमातें तो चाहेंगी कि उनकी मेजॉरिटी आए, तो जो इत्तेहादी जमातें हैं। लेकिन इसके साथ साथ मौलाना साहब के साथ भी डायलॉग हो रहा है। 26वीं आईनी तरमीम में उन्होंने एक बहुत पॉजिटिव किरदार अदा किया। न सिर्फ उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम को सपोर्ट किया, लेकिन उन्होंने उसमें इस्लाहात भी किए, ऐसे इस्लाहात जो मैं समझती हूँ कि इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के लिए ज़रूरी थे। तो मौलाना साहब जो है वो एक मंझे हुए सियासतदान है और हमारे दोनों लेवल्स पर डायलॉग जारी है, और होपफुली कहीं ना कहीं इत्तेहाद होगा मुख्तलिफ जमातों में, जैसे मुश्तरका कैंडिडेट्स आए और लेग पुलिंग ना हो। नफीसा साहब, आपने मौलाना फजलुर रहमान की बात की, तो उनकी जानिब से एक तजवीज़ ये भी सामने आई कि अगर कोई तब्दीली आनी है तो पीटीआई के अंदर से सामने आए। इस पर क्या कहेंगे आप? देखिए, अब वो तो डायलॉग जो है वो ही इसको डिटर्मिन करेगा और नंबर्स डिटर्मिन करेंगे। नंबर्स गेम क्या है वो तो आने वाला वक्त बताएगा कि नंबर्स जो है कहाँ बैठ रहे हैं। मौलाना साहब की तजवीज़ जो है, ऑब्वियसली अगर उनसे वोट लेने हैं तो उनकी तजवीज़ को गौर ज़रूर करना होगा, लेकिन तो ज़मीनी हक़ाइक़ देखने होंगे कि आया पीटीआई के अंदर से चेंज लेके आना है या फिर जो इत्तेहादी जमातें हैं वो अपना कैंडिडेट लेके आएंगी। ये तो ज़्यादा हमारी वहाँ की जो आपको लगता है, कथा कलामी के लिए माजरत, आपको लगता है कि अंदर से तब्दीली आ सकती है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से? देखिए, मुझे अभी इल्म नहीं है वहाँ ज़मीनी हक़ाइक़ क्या है। मुझे तो सिर्फ ये पता है कि इस वक्त यकीनन एक मूव ज़रूर है, और वो मूव भी अंदर से है, क्योंकि ऑब्वियसली वहाँ काम तो नहीं हो रहा खैबर पख्तूनख्वा में, और लोग काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड हैं। एक तरफ दहशतगर्दी का वो मुकाबला कर रहे हैं, दूसरी तरफ सैलाब का मुकाबला कर रहे हैं, और तीसरी तरफ आया दिन अगर हुकूमती रिसोर्सेज आप इस्तेमाल करेंगे सिर्फ प्रोटेस्ट के लिए, तो फिर फ्रस्ट्रेशन तो होगी। तो इस वक्त आने वाला वक्त ही बताएगा कि कैसे क्या कटजोड़ हो रही है। लेकिन अब इस वक्त तो जो प्रेजेंट स्टेटस है वो यही है कि जमातें जो है वो एक दूसरे से बात कर रही हैं, और इसके बाद जैसे ही नंबर्स वाज़े हुए कि नंबर्स गेम क्या है, उसके बाद ही फैसला हो सकता है
کہ چینج جو ہے وہ کہاں سے آئے گا۔ اچھا نفیسہ صاحبہ، آپ نے جیسا کہ کہا کہ جماعتیں ایک دوسرے سے بات کر رہی ہیں، تو کیا بات چیت کا یہ عمل آگے بڑھ سکتا ہے، اور کیا پاکستان تحریک انصاف سے کسی قسم کے مذاکرات ہو سکتے ہیں، اور کیا پیپلز پارٹی ثالث کا کردار ادا کر سکتی ہے؟ دیکھیں، اس وقت مجھے اب ایک پی ٹی آئی کے خلاف ہی ہم یہ عمل کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی پر اور لیول پر ڈائیلاگ ہو سکتا ہے، دہشت گردی کے حوالے سے، فارن پالیسی کے حوالے سے، معیشت کے حوالے سے۔ مجھے نہیں پتا کہ اگر نو کانفیڈنس پی ٹی آئی کے خلاف ہی ہو رہا ہے تو کیا وہ جماعت خود اگری کرے گی کہ ہاں ہمارے خلاف آپ نو کانفیڈنس کریں؟ تو مجھے نہیں پتا کہ اس سلسلے میں ڈائیلاگ ہو سکتا ہے یا نہیں، لیکن اس وقت یہی ہے کہ باقی سب جماعتیں جو ہیں وہ ایک دوسرے سے بات ضرور کریں۔ اچھا نفیسہ صاحبہ، یہ بھی واضح کر دیجئے گا، اب فاٹا انضمام پر سیاسی تنقید کی بھی باتیں ہو رہی ہیں، تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور یہ بھی خبریں ہیں، ان کو کلیئرفائی کر دیے گا آپ کہ ایسا ہے یا نہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون میں اس حوالے سے اختلاف پایا جاتا ہے؟ دیکھیے، اب ایک عمل ہوا اور آئین میں اب آپ صرف پھر سے ریورس کر رہے ہیں۔ مجھے نہیں پتا کہ اس وقت یہ موو کیوں چل رہی ہے، جبکہ اس وقت ملک کو استحکام چاہیے۔ جو نئے چینجز بجٹ میں آلریڈی بہت سخت احکامات ہیں، اور اس وقت اب پتہ نہیں یہ مولانا صاحب کی شرائط ہے یا کیا ہے، ایک آئینی چینج آیا ہے، اور فاٹا ابھی ضمنی صحیح طرح نہیں ہوا۔ اس وقت ضرورت یہ ہے کہ فاٹا میں لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ بحال ہو، اور فاٹا میں جو بھی پرومسز ماضی میں کیے گئے ہیں، فاٹا کو قومی دھارے میں لانے کے لیے ترقیاتی منصوبے جو ہیں اس کو، اور میں سمجھتی ہوں کہ اگر یہ خیبر پختونخوا میں اگر کوئی چینج ہو رہا ہے تو اس کے ایک ایجنڈا میں یہ بھی ہونا چاہیے کہ کیسے ہم فاٹا میں جو ہمارے پرومسز تھے وہاں کے، کہ اس کو انٹیگریٹ کرنا ہے، اس کو صوبے میں انٹیگریٹ کرنا ہے، اور اس کو جو پیکیجز اعلان ہوئے تھے ان کو عمل کرانے کی کوشش ہونی چاہیے، کیونکہ صحیح طرح انضمام تو ہوا ہی نہیں۔ جو بھی پرومسز کیے گئے وفاقی حکومت کو چاہیے، ہم تو یہ ضرور فاٹا کے لیے بات کریں گے، فارمر فاٹا جو نیولی مرج ڈسٹرکٹس ہیں ان کو واقعی آپ مرج کریں۔ تو اگر ایسا صرف آئینی ترمیم کریں اور اس کے بعد وہاں روڈ رستے نہ ہو، وہاں امن امان کی صورتحال خراب ہو، وہاں دہشت گردی ہو، تو پھر جو جس کی بات آپ کریں پھر نیا ڈبیٹ چھڑ جائے گا کہ ایک بار پھر آپ پرانی جو ہے وہ بحال کریں۔ لیکن کوششیں ہمیں کرنی چاہیے کہ ایک پالیسی ڈسیشن ہوا ہے تو اس کو عمل کرانے کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس میں ترقیاتی منصوبے دیں، اور جو وعدے کیے گئے تھے وہاں کے عوام کو ان کو وہ وعدے ہم پورے کریں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی رکن قومی اسمبلی نفیسہ شاہ صاحبہ ہم سے گفتگو کر رہی تھی، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ ناظرین، پروگرام میں ہم نے بات کری کہ پاکستان تحریک انصاف کی 90 روزہ تحریک کیا کامیاب ہوگی یا نہیں ہوگی، اور کیا تحریک عدم اعتماد جو کہ خیبر پختونخوا میں لائے جانے کا سن رہے ہیں ہم، وہ کامیاب ہوتی یا نہیں ہوتی۔ اس حوالے سے کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن اپوزیشن جماعتیں خیبر پختونخوا میں صف آ رہے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کیا نتائج نکلتے ہیں۔ سید رضی کو دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔